वो भी ट्रेसिंग पे था, सारा कुछ ट्रेसिंग पे था। पुलिस ने बड़ी ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी यहाँ पर इस्तेमाल की। अब ये बंदा जो है उमर रसीदा था, लेकिन इसको नहीं पता था कि मामलात जो है वो कुछ और हो जाएँगे। अब उमर रसीदा था, इसको इतना टेक्नोलॉजी का भी पता नहीं था। इस कहते हैं ऊँट गुज़र गया लेकिन दुम रह गई। जनाब, ये तस्वीर आपने देखी होगी वसीम फ्राडिया, ये अचरा केस के बारे में जो 20 किलो सोना जो वहाँ से इसने फ्रॉड के ज़रिए से निकाला था और भाग गया था। ये फँसा कैसे है और इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें जो है ना इसने फ्रॉड के अंदर जो इस्तेमाल किए हैं, ये सारी स्टोरी मैं आपको बताऊँगा। और ये पुलिस का बड़ा ज़बरदस्त ऑपरेशन था और इस पुलिस ने जिस तरीके से इस बंदे को पकड़ा है, ये बड़ा ही सेंसिटिव चीज़ थी। अब होता कुछ इस तरह है कि ये जब वहाँ से सोना उठा कर जब ये भागता है, तो उसके बाद ये इस्लामाबाद शिफ्ट हो जाता है। जब इस्लामाबाद शिफ्ट हो जाता है, तो इसने जो है वो अपने 2 मोबाइल वो बेच दिए एक दुकानदार को। जब वो मोबाइल बेचता है, तो उसके बाद जो इस मोबाइल दोनों मोबाइलों के अंदर जो सिम इस्तेमाल हो रही थी, वो भी इसकी नहीं थी, वो भी किसी और के नाम पे थी। अब ये चिलत्तर चालाक इतना ज़्यादा था कि इन दोनों इसने सोचा कि ये 2 सिमें जो हैं, ये तो चलो हो गई साइड पे, ठीक है, ये मेरे नाम पे नहीं थी, जो जो चलाएगा वो फँसेगा। लेकिन जो मोबाइल इस्तेमाल होते रहे, उनका जो IMEI नंबर होता है, वो जो है ना, वो भी ट्रेसिंग पे था, सारा कुछ ट्रेसिंग पे था। पुलिस ने बड़ी ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी यहाँ पर इस्तेमाल की। अब ये बंदा जो है उमर रसीदा था, लेकिन इसको नहीं पता था कि मामलात जो है वो कुछ और हो जाएँगे। अब उमर रसीदा था, इसको इतना टेक्नोलॉजी का भी पता नहीं था। इसने बस वो सिमें-शिमें जो हैं वो फेंक दी और उसके बाद जो है मोबाइल जाके दुकान पे बेच दिया। अब जिस प्लाज़े के अंदर ये जाता है, वहाँ पर प्लाज़े से आने-जाने की जो फुटेज है, वो भी हमने देखी हैं और लोगों ने भी जो है ना वो फुटेज जो है वो देखी हैं। अच्छा, ये अपनी बेटी के साथ वहाँ पर जाता है, 2 फ़ोन बेचता है और 2 ही फ़ोन वापस लेता है। जब ये 2 फ़ोन वापस लेता है, तो वहाँ पर उस प्लाज़े की सीसीटीवी फुटेज भी मौजूद है, लेकिन आगे जो दुकानदार है उससे क्या गलती होती है, वो दुकानदार गलती करता है कि उसको जो है वो डाटा नहीं लिखता, कि ना इससे आईडी कार्ड वगैरह लेता है। बहरहाल, तो उसके बाद जो है वो जब वो फ़ोन जब ऑन होते हैं, तो वो उस बंदे को ट्रैक किया जाता है, जो फ़ोन IMEI नंबर जिसके ऊपर ट्रेसिंग लगी हुई थी। जब उसको ट्रैक किया जाता है, तो बंदा कहता है, भई मैंने मैंने फ़लाँ मोबाइल जो है ना फ़लाँ मोबाइल शॉप से ये मैंने मोबाइल लिए थे। अब जब वो फ़लाँ मोबाइल शॉप से जब मोबाइल लिए थे, तो वहाँ पर जब पता करता है, पकड़ता है, तो वहाँ पर जो वो बंदा भी जो है ना वो फँस जाता है। लेकिन अब इस केस के अंदर 2 अहम चीज़ें हैं, वो अहम चीज़ें क्या हैं, वो ज़रा सुनिएगा। इस बंदे के राब्ते एक प्रॉपर्टी डीलर से था, एक चौकीदार से था। एक घर इसने कहीं पे परचेज़ किया हुआ था, वहाँ पर चौकीदार था, उससे कोई राब्ता-शाब्ता करता था। एक जो प्रॉपर्टी डीलर है, उसके साथ इसका राब्ता था। वो प्रॉपर्टी डीलर कहाँ का है, वो टेक्सला का बहुत बड़ा प्रॉपर्टी डीलर है, उसका नाम मैं आपको बताना नहीं चाहता। तो वो जो है वो इसके साथ राब्ते में रहता था। जब राब्ते में रहता था, तो वहाँ पर जब उस प्रॉपर्टी डीलर के पास जब पहुँचे, तो वहाँ पर एक कामयाब पुलिस ने बहुत बड़ी रेड की और जब रेड करते हैं, तो वो उसको अपना मेहमान बना लेते हैं। जब अपना मेहमान बनाते हैं, तो उसने सारी की सारी बातें जो है वो अब बता दी पुलिस को कि जनाब, ये बंदा मेरे साथ इस तरह राब्ते में था और ये इसने ये मेरे से प्लाट लिए, ये मेरे साथ इस तरह ये किया। अब लोग मुझसे सवालात ये पूछ रहे हैं कि जनाब, क्या ये जो बंदा जो पकड़ा गया है वसीम, जिसने इतना बड़ा जो है वो फ्रॉड किया, 10 अरब अरब रुपए का 20 किलो लोगों का सोना जो है वो जो इसने गबन किया, अब ये इससे जो है वो सोना बरामद हो चुका है। जनाब, पहली बात तो ये है कि बंदा बरामद हो चुका है, उसके बाद सोना जो है वो तो मिल ही जाएगा। आखिर इसने कहीं न कहीं दिया होगा, तो सोना तो इसके पास ही होगा। अब जो है वो टेक्नोलॉजी का जो इस्तेमाल किया गया, वो इंतहाई ज़बरदस्त इस्तेमाल किया गया। पुलिस ने क्या किया, वहाँ पर इसको जो है ना वहाँ पर पकड़ा। अब IMEI नंबर कहीं पर भी इस्तेमाल हो रहा होता है, तो याद रखिए वो बंदा पकड़ा जाता है। वो बेशक अफ़गानिस्तान में भी इस्तेमाल हो रहा हो, बाहर किसी भी मुल्क के अंदर ये इस्तेमाल हो रहा, तो बंदा तो पकड़ा जाता है। लेकिन अब इस वसीम के साथ जो है ना वो यही चीज़ हुई। जो लाहौर के ताजर बरादरी है, उसको जो है वो एक अच्छी खुशखबरी ये है कि जो है ना वो अब ताजर बरादरी का जो सामान-शमान था, वो जो इनका माल वगैरह था, वो सारा कुछ मिल जाएगा।
اور یہ ملنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری تھا، کیونکہ لاہور شہر کے اندر اتنا بڑا چوری کا یا اتنا بڑا فراڈ کا ایک عنصر جو پایا گیا، یہ انتہائی غلط ہے۔ اور وہاں کے جو تاجر برادری ہے، انہوں نے تاجر برادری نے جو ہے وہ جو سونا رکھوایا ہوا تھا، وہ بھی وہاں سے جو ہے نا وہ غائب ہونا ایک سوال نشان تھا۔ لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں کہ لوگ یہ جو 20 کلو سونا تھا، یہ سونا جو ہے وہ آخر اس کا اکیلے نہیں تھا، کسی ایک بندے کا نہیں تھا، وہ سارے دکاندار وہ جو ہے وہ اس کے پاس رکھواتے تھے۔ اب وہ اس کے پاس جب رکھواتے تھے سونا، تو وہ ایک امانتاً طور پر رکھواتے تھے، اور اس بندے نے یہاں تک پہنچنے کے لیے 30 سال لگائے، اور یہ 30 سال وہاں پر مارکیٹ میں رہا، کاروبار کرتا رہا۔ اس کا جو اس کے اندر جو ایک چیز تھی وہ یہ تھی کہ میں کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ یہاں سے رفو چکر ہو جاؤں۔ اور اس کا ایک بیٹا جو ہے وہ باہر کے ملک میں ہوتا ہے، اور یہ اسلام آباد کے E11 جو ہے وہ مرکز میں جو ہے وہ وہاں پر رہ رہا تھا، اور یہ اس نے تھوڑا بہت حلیہ بھی چینج کرنے کی کوشش کی، اور یہ بڑا جو ہے نا فراڈین اور مکار اس طرح بن کے جو ہے نا وہ کام کر رہا تھا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چور چور ہی ہوتا ہے، کہیں پہ بھی ہو، کہیں پہ بھی کوئی کام بھی کر رہا ہو تو چور چور ہی ہوتا ہے۔ اور اس طریقے سے اس نے جو چوریاں کی، یہ بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کا وہاں سے سامان اس نے لیا، سامان اٹھایا، اور لوگوں نے اپنی امانتیں رکھوائی ہوئی تھی اس کے پاس، زیورات وغیرہ رکھائے تھے۔ اور یہ 5 وقت کا ایک نمازی بندہ تھا، اور 5 وقت مسجد میں جا کر نماز پڑھتا تھا، اور اگلی اگلی صفوں میں بیٹھتا تھا۔ لوگ اس سے جو ہے نا وہ لوگوں نے کمیٹیاں بھی رکھی ہوئی تھی۔ تو یہ جو ہم ویڈیو میں آپ کے سامنے بنا رہا ہوں، یہ ویڈیو بیسیکلی یہ ایک آپ کے لیے انفارمیشن ہے کہ خدا را کسی بھی بندے کو اتنا پیسہ یا اتنی چیزیں مت دیں، تاکہ وہ بعد میں جو ہے وہ آپ کے مخالف نہ ہو جائے اور آپ کی چیزیں لے کر بھاگ نہ جائے۔ اور اسی طرح کافی سارے لوگ جو ہے وہ کاروباری معاملات میں بڑا ٹرسٹ کرتے ہیں، بڑا جو ہے وہ لوگوں کے اوپر بیٹھ کے جو ہے نا وہ ایک اعتماد بنا لیتے ہیں، پیسہ دے دیتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ پیسہ آپ کے پاس رہے گا ہمارا، اور پھر ہم بعد میں آپ سے لے لیں گے۔ یہ بہت بڑی جو ہے وہ مثال ہے اشرا شہر، اشرا جو وہ مارکیٹ ہے ان کے تاجروں کے لیے، ہمارے لیے جو اور لوگ جو ہے وہ مارکیٹ میں جو کاروبار کر رہے ہیں ان کے لیے یہ بہت بڑا جو ہے وہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ خدا را کسی کے اوپر کوئی ٹرسٹ نہیں کرنی۔ اگر آپ ٹرسٹ کریں گے تو آپ پھنسیں گے۔ اور اس طرح دیکھیں 20 کلو کا سونا جو ہے وہ یہاں سے لے کر فرار ہونا جو ہے وہ فرار ہونا چاہتا تھا، لیکن اللہ نے جو ہے نا وہ سب کو بچا لیا۔ اب یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں، ٹیکنالوجی جو ہے وہ جس طریقے سے کام کر رہی ہے، ٹیکنالوجی جس طریقے سے وہ معاملات جو ہے نا انہوں نے کیے، پولیس نے جو کیے، یہ پولیس کو سارا کا سارا جو ہے وہ ریوارڈ جانا چاہیے، اور اس کا جو سونا ہے وہ جلد از جلد ریکور کرایا جائے گا۔ اور اس سے پیچھے میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں، پولیس کو چاہیے کہ جن بندوں کو انہوں نے اریسٹ کیا ہے، ان کے پاس جو چیزیں برآمد ہوئی ہیں، وہ چیزیں اشرا کے جو اشرا مارکیٹ کے اندر جتنے بھی تاجر ہیں ان کو بتائیں، کیونکہ وہ بیچارے کافی ٹائم سے بہت زیادہ پریشان ہیں، اور کافی سارے لوگوں کا کاروبار بند بھی ہوا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ کسی کا کروڑوں روپے کا سونا تھا، کسی کا جو ہے وہ اربوں روپے کا سونا تھا۔ وہ بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے، اور کہاں لمبی گیم تھی اس بندے کی۔ اب یہ اس نے کام ہاتھ تو ڈالنے کی کوشش کی، لیکن ہاتھ اس کا صحیح طریقے سے ڈلا نہیں ہے، اور یہ بیچارہ پھنس گیا ہے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کبھی بھی کسی کے اوپر اتنا اندھا ٹرسٹ نہ کریں، تاکہ آپ جو ہے وہ بچے رہیں۔ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، اور پوسٹ پاکستان چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور اگر آپ ہم سے کوئی ٹک ٹاک لائیو کے اوپر کوئی بات چیت کرنا چاہتے ہیں، تو ہم ٹک ٹاک لائیو کے اوپر بیٹھتے ہیں، تو آپ ٹک ٹاک لائیو پہ ہم سے بات کر سکتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔